बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल हुसैन। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, आप लोगों का क्या हाल चाल है? तो व्यूअर्स, आज का हमारा टॉपिक एक बहुत ही बेहतरीन किस्म की मेडिसिन है, जर्मनी की बनी हुई। ये मेरे हाथ में डायाकार्ड गोल्ड ड्रॉप्स, ये एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। ये मुख्तलिफ होम्योपैथिक मेडिसिन का एक कॉम्बिनेशन है। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है दिल के मरीज़ों के लिए। ऐसे मरीज़ जिनको ऑलरेडी कोई दिल की डिज़ीज़ चल रही है, उनको हार्ट अटैक हुआ है या स्टेंट है या एंजाइना होती है, दिल में दर्द होता है, या उनको वो कोई एलोपैथिक मेडिसिन ले रहे हैं, कोई मॉडर्न मेडिकेशन ले रहे हैं अपने कार्डियोलॉजिस्ट से, तो उनके लिए भी ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये ऐसे लोग जिनकी उम्र 50 से ऊपर हो चुकी है और वो ब्लड प्रेशर रहता है या उनको शुगर है, डायबिटीज़ है, उसकी वजह से उनको कोई महसूस होता है कि वो दिल का मर्ज ना हो जाए, तो उसमें ये प्रिवेंशन के तौर पर भी ये मेडिसिन ले सकते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं जो बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, कुछ लोग अल्कोहल यूज़ करते हैं, उसकी वजह से भी हार्ट का प्रॉब्लम हो जाता है, जैसे कि दिल की धड़कन का बहुत तेज़ हो जाना, टैकीकार्डिया होना, या वो लो हो जाना, ब्रेडिकार्डिया होना, या सीने में घबराहट होना, दिल की किसी मर्ज की वजह से नींद का ना आना, या एंजाइटी होना, या पेट में गैस हो जाना और उससे भी दिल की धड़कन में बेतरतीबी पैदा हो जाना, कोलेस्ट्रॉल का बढ़ जाना। इसके अलावा दिल की नालियां जो हैं वो तंग हो चुकी हैं, कॉरोनरी हार्ट डिजीज़ है, एथेरोस्क्लेरोसिस हो रहा है, उसमें खून की नालियों के अंदर कोलेस्ट्रॉल जम गया है, कैल्सिफिकेशन हो गई है, और सीने में मरीज़ को दर्द होता है, सांस चढ़ती है, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए या कोई भी हैवी काम करते हुए, एक्सर्शन करते हुए, या खाना खाने के बाद उनको तकलीफ़ होती है, चलने में दिल के मुकाम पर दर्द होता है, या सीने में घुटन महसूस होती है, या दिल के वेल्व जो हैं उनकी कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो इन तमाम मसाइल के लिए ये डायाकार्ड गोल्ड ड्रॉप जर्मनी मेडास कंपनी के बने हुए हैं। ये एक बहुत ही बेहतरीन किस्म की मेडिसिन है। इसके अलावा दिल के पट्टे अगर कमज़ोर हो चुके हैं और दिल की जो प्रॉपर फंक्शनिंग है, उसका जो फंक्शन है, कारकर्दगी है, वो सही तौर पर नहीं हो रही, दिल प्रॉपर तौर पर खून को जो है पंप नहीं कर रहा, ब्लड प्रेशर बहुत लो हो जाता है या बहुत हाई हो जाता है, या कोई डिप्रेशन या एंजाइटी की वजह से दिल का कोई मर्ज पैदा हो गया है, या उसकी धड़कन में प्रॉब्लम हो गई है, या सीने में घुटन महसूस हो रही है, तो ऐसे तमाम मसाइल के लिए ये एक बहुत ही कीमती दवाई है। इसके अलावा कुछ लोगों की फैमिली हिस्ट्री में दिल का जो है वो मर्ज चलता है, कॉरोनरी हार्ट डिजीज़ उनकी फैमिली हिस्ट्री में ट्रैवल करती है, तो उसके लिए भी एक बहुत बेहतरीन मेडिसिन है। तो खैर किसी भी किस्म का कोई दिल का अर्जा हो तो ये मेडिसिन उसमें काफ़ी हद तक जो है वो हेल्पफुल साबित होती है। ये मेडिसिन मेरे हाथ में, मैं आपको खोल कर दिखाता हूँ। देखें, ये इस तरह की इसकी बॉटल है। आप इसका इस्तेमाल जो है वो कह लें कि 15 से 20 कतरे आप आधे कप या 1 कप पानी में इस तरह डालें और दिन में 3 बार इस्तेमाल करें, तो इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं और कतन इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो बिल्कुल है ही नहीं। दूसरे नंबर पर ये कि अगर आप की ऑलरेडी कोई मेडिकेशन चल रही है कार्डियोलॉजिस्ट से, वो आपको मेडिसिन दे रहे हैं, तो उसके साथ साथ भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं प्रिवेंशन के तौर पर, और ये आपकी सेहत, दिल की सेहत के लिए एक बहुत ही बेहतरीन चीज़ है। ये खून को पतला रखती है, खून की नालियों में जो सर्कुलेशन है, जो खून की सर्कुलेशन है या ब्लड सर्कुलेशन जो है वो इससे इम्प्रूव होती है, और खून के अंदर जो क्लॉट्स बनते हैं वो नहीं बनते। तो आप ये मेडिसिन किसी भी होम्योपैथिक फार्मेसी से लेकर इस्तेमाल कर सकते हैं।
ہاں، آپ کو اگر ہارٹ کا کوئی مسئلہ ہے تو پہلے آپ اپنے کارڈیولوجسٹ سے رابطہ کریں، اس سے چیک اپ کروائیں، پھر آپ یہ میڈیسن جو ہے آپ کسی ہومیوپیتھک سٹور سے لے سکتے ہیں، لیکن میرا مشورہ ہے پہلے آپ کسی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے جو ہے وہ کنسلٹ ضرور کریں اس میڈیسن کے بارے میں۔ اس کو ایمرجنسی طور پر بھی لیا جا سکتا ہے۔ جو دل کے مریض ہیں یا جن کو ایسے ہارٹ فنکشن کی کوئی پرابلم ہے ان کے ساتھ، یا کوئی کارڈک آرگینک پرابلم ہے، وہ یہ میڈیسن اپنے بیگ میں رکھ سکتے ہیں، اپنی پاکٹ میں رکھ سکتے ہیں۔ جب سفر پر جائیں یا کہیں جائیں تو اپنے ساتھ رکھیں، اور اس کو ایمرجنسی کے طور پر بھی لے سکتے ہیں۔ اس میں ایک اگر آپ کو خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے ہارٹ کے بارے میں، تو آپ اس کے 4 سے 5 ڈراپس جو ہیں وہ ڈائریکٹ اپنی زبان پر بھی ڈال سکتے ہیں۔ ایسا 5-10 منٹ کے وقفے سے اگر کیا جائے تو مریض کی حالت جو ہے وہ سنبھل جاتی ہے، اور مریض آسانی سے جو ہے وہ اپنے ڈاکٹر کے پاس ہاسپٹل میں پہنچ سکتا ہے۔ تو ویورز، یہ ایک بہت ہی بہترین میڈیسن ہے، ڈائیکارڈ گولڈ ڈراپس اس کا نام ہے۔ یہ میڈاس کمپنی جرمنی کی بنی ہوئی ہے، اور اس کمپنی نے بہت تحقیق کے بعد بڑی قیمتی جو میڈیسن ہے ان کا یہ کمبینیشن بنایا ہے۔ اس میں مختلف میڈیسن ہیں، جیسے ولیریانا ہے، اس میں کیکٹس ہے، کیمفورا ہے، کریٹیگس ہے، اور بھی کچھ اس میں میڈیسن ہے۔ تو یہ ساری میڈیسن جو ہیں مل کر دل کے تمام امراض کا علاج کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو رات کو نیند نہیں آتی، کوئی بلڈ پریشر کی وجہ ہے یا ہارٹ کا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے بھی ایک بہترین میڈیسن ہے۔ اگر آپ پریونشن کے طور پر لینا چاہتے ہیں کہ مجھے دل کا مرض نہ ہو، تو اس میں آپ دن میں 1 یا 2 بار اس کے 10 سے 15 قطرے تھوڑے پانی میں ملا کر آپ پی سکتے ہیں۔ اس کا بالکل کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں۔ باقی اپنی صحت کا خیال رکھیں، لو کارب ڈائٹ استعمال کریں، میٹھے کا استعمال بالکل نہ کریں، چکنائیاں کم کھائیں، ایکسرسائز کریں متواتر، ریگولرلی ایکسرسائز کریں، پھلوں سبزیوں کا استعمال ضرور کریں، اپنے آپ کو ڈپریشن سے اور اینزائٹی سے بچانے کی کوشش کریں۔ آج کل سردی کا موسم ہے، تو سردی کے موسم کا جو شدید موسم ہوتا ہے سردی کا، یہ دل کے مریضوں کے لیے بعض اوقات کسی پریشانی کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ تو اپنے آپ کو سرد موسم سے بچا کر رکھیں، اچھی غذائیں استعمال کریں، جنک فوڈ سے پرہیز کریں، تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تو ویورز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ وہ لوگ جو دل کے مریض ہیں ان تک یہ معلومات پہنچے اور وہ کسی آنے والے پریشانی سے بچ سکیں۔ تو اگر آپ کو مجھ سے کوئی کویسچن کرنا چاہتے ہیں تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، 0328 010116، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ آپ اس نمبر پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی مختلف بیماریوں پر اور میڈیکل کے جو ایشوز ہیں ان پر میری ویڈیوز موجود ہیں، جیسا کہ بلڈ پریشر، شوگر، معدے کے امراض وغیرہ، بہت ساری ویڈیوز ہیں۔ تو آپ میری وہ ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ، تھینک یو۔